Assalamu alaikum dear students. I am Ghulam Mustafa, teacher, high school, Gunchupadra, Zoom, Langate. Today I am going to deliver lecture on topic on civil war in Russia. ऑलरेडी बच्चों हमने जो प्रीवियस वीडियो सेक्शन था हमारा, उसमें हमने बात की थी कि अक्टूबर रिवॉल्यूशन जो आया था इसमें उसके बाद चेंजेस कौन कौन से बुल्शिविक्स पार्टीज ने लाई थी, उन चेंज से क्या हुआ था। रशिया में बहुत सारे लोग इस चेंज से खुश भी हुए थे, लेकिन सेक्शन का एक बहुत ही बड़ा हिस्सा वो भी था जो इन तब्दीलियों से जो अक्टूबर रिवॉल्यूशन के बाद रशिया में आई थी नाखुश थे। नतीजा ये हुआ कि लोग नाराज थे बुल्शिविक्स से। अब हम बच्चों इसी पर बात करेंगे कि सिविल वॉर जो शुरू हुआ था इसके वजह भी क्या थे और किन पार्टीज के दरमियान सिविल वॉर रशिया में चला। यहाँ पर अगर हम जाएंगे, पहला पॉइंट, चेंजिंग एटीट्यूड ऑफ बुल्शिविक्स ने जब रशिया पर कंट्रोल किया तो बुल्शिविक्स जो थे उन्होंने तब्दीलियां लाई थी, लेकिन कुछ लोग जो थे इन तब्दीलियों से, जैसे कि मैंने पहले ही बताया, नाखुश थे, क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता से बुल्शिविक्स का जो एटीट्यूड था वो तब्दील होता गया। इससे क्या हुआ कि सेक्शन में अगर हम बात करेंगे, यहाँ पर राइटर्स जो थे या आर्टिशियंस जो थे जिन्होंने बुल्शिविक रिवॉल्यूशन को सपोर्ट किया था, अक्टूबर रिवॉल्यूशन को सपोर्ट किया था, वो थोड़ा बहुत डिसइल्यूशन हुए थे इससे, क्योंकि बुल्शिविक्स ने क्या किया, इसने सेंसरशिप लगाया था रशिया में। जैसे कि इसने सीक्रेट पुलिस बनाया, जो भी रशिया में जो लोग बुल्शिविक्स रिवॉल्यूशन की मुखालफत करते थे उनको सजा दी जाती थी। इस तरह से क्या हुआ कि लोग आहिस्ता आहिस्ता से नाराज होने लगे बुल्शिविक्स से। इससे क्या हुआ कि एक दूसरा ग्रुप वजूद में आ गया जिसने इस चीज़ का फ़ायदा उठाया। जो वैक्यूम जो रशिया में पैदा हुआ था, वो इस वैक्यूम को भरने की कोशिश करने लगे और वो लोगों को उकसाने लगे बुल्शिविक्स के खिलाफ। वो ग्रुप कौन सा था? अगर हम यहाँ पर दूसरा पॉइंट देखेंगे, नॉन बुल्शिविक्स, जो बुल्शिविक्स को सपोर्ट नहीं करते थे, बुल्शिविक्स आइडियोलॉजी को सपोर्ट नहीं करते थे। सोशलिस्ट्स भी इनमें थे कुछ, जिनकी जो डिमांड जो थी वो पूरी नहीं होती। लिबरल्स भी थे, एंड हम कहेंगे या सपोर्ट्स ऑफ ऑटोक्रेसी, जो जार के जो सपोर्टर्स थे वो बिल्कुल भी रिवॉल्यूशन के खिलाफ थे। उन्होंने क्या किया, उन्होंने ऑर्गेनाइज्ड ट्रूप्स को किया, किनके खिलाफ? बुल्शिविक्स के खिलाफ। नतीजा क्या हुआ कि यहाँ पर आप देखते हैं तीन ग्रुप्स, रेड, ग्रीन, व्हाइट। बच्चों रेड ग्रुप जो था, रेड बुल्शिविक्स, क्योंकि रेड सिंबल जो था ये बुल्शिविक्स का था, इसलिए हम इनको कहते हैं रेड, क्योंकि रेड जो था ये सिंबल था रिवॉल्यूशन का। ग्रीन जो था, या ग्रीन यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है सोशलिस्ट रिवॉल्यूशन को, रिवॉल्यूशनरीज, क्योंकि रिवॉल्यूशनरीज एक सोशलिस्ट रिवॉल्यूशन में कुछ सेक्शन ये था जो बुल्शिविक्स से बिल्कुल खपा थे, नाराज थे। ये भी एक ग्रुप था, बन गया। और तीसरा ग्रुप था व्हाइट। व्हाइट जो थे ये जार के सपोर्टर्स थे। यहाँ पर जो सिविल वॉर जो शुरू हुआ बच्चों, ये रेड वर्सेस ग्रीन एंड व्हाइट में हुआ था। रेड जो थे बुल्शिविक्स थे, ग्रीन सोशलिस्ट रिवॉल्यूशनरी के कुछ सेक्शंस, कुछ लोग इसमें थे। व्हाइट जो बिल्कुल रशिया की जो जार हुकूमत थी उनके सपोर्टर्स थे। इन दरमियान में सिविल वॉर हुआ। यहाँ पर बच्चों अगर हम सिविल वॉर की बात करें, जैसे कि हम देखते हैं कि इस वक्त सिविल वॉर चल रहा है, अफगानिस्तान में सिविल वॉर चल रहा है, या सीरिया में सिविल वॉर चल रहा है। सिविल वॉर में क्या होता है कि लड़ाई जब चलती है इसमें आम लोग मुतासर होते हैं, इसमें कत्लगार ज़्यादा होती है। नतीजा ये होता है कि कातसाली का भी ज़्यादा खौफ इसमें रहता है। यही कुछ सिचुएशन रशिया में अक्टूबर रिवॉल्यूशन के बाद हुआ था। हम यहाँ पर बात करेंगे 1918 से रशिया में ये सिविल वॉर शुरू हुआ, जिसमें काफ़ी मासूम इंसानों की जिंदगियाँ भी ज़ाया हुई। यहाँ पर क्या था कि जो ये ग्रीन वाइट सेक्शन जो था, उन्होंने क्या किया था, इनके कंट्रोल में अगर हम रशिया देखेंगे, रशिया का जो बहुत 70% एरिया जो था वो करीब इनके कंट्रोल में था, जार एम्पायर के कंट्रोल में था। जो ये ग्रुप था, यहाँ पर अगर हम बात करेंगे, इनके सपोर्ट में आ गए थे
ان کو سپورٹ کرنے لگے برطانیہ، فرانس، یو ایس اے اور جاپان. یہ انہوں نے ایڈ کیا، ان کو جنگی سامان پرووائڈ کیا تاکہ ان کا جو امریکہ کا جو مقصد تھا برطانیہ کا، یہ چاہتے تھے، یہ کنٹرول کرنا چاہتے تھے کس کو؟ سوشلزم کو. یہ اس سوشلزم کی گروتھ کو روکنا چاہتے تھے، اس لیے انہوں نے ان کا ساتھ دیا. نتیجہ کیا ہوا کہ یہاں پر ایشیا میں کیا ہوا؟ یہاں پر گھمسان کی لڑائی شروع ہوئی. اس لڑائی میں کیا ہوا تھا؟ پرابلمس بلشکس کے لیے بھی بن گئی تھی، کیونکہ بلشکس کی جو آرمی تھی، موسٹ آف آرمی ہم یہ کہیں گے، جب لینڈ ڈسٹریبیوشن ہوا تھا، جو بلشکس کے جو سولجرز تھے وہ بلانگ کر رہے تھے گاؤں سے. جب زمین کا بٹوارا ہونے لگا وہاں پر، انہوں نے فوج کی نوکری چھوڑ دی. موسٹ آف آرمی ہم کہیں گے وہ گاؤں گئے، وہاں پر انہوں نے زمین کو لینا شروع ہوا. یہ بھی پرابلم رہی بلشکس کے. شروعات میں ہم یہ کہیں گے کہ بلشکس لور ہینڈ میں آ رہی تھی، اپر ہینڈ میں یہی آ رہے تھے. لیکن دھیرے دھیرے کیا ہوا؟ اس کے بعد سچویشن جو تھی وہ بدلنے لگی. جو خاص کر وائٹ کی بات کریں گے، وائٹ جو تھے انہوں نے جب ان کے پاس طاقت آ گیا تو انہوں نے گاؤں میں پیزنٹوں کو خارج کرنا شروع کیا، دبانا شروع کیا. ان سے جو پیزنٹس کو جو پراپرٹی لینڈ ملا تھا نوبلس کا، جو وائٹ سیکشن تھا، ہم کہیں گے زار کے سپورٹر جو تھے، انہوں نے کسانوں کو دبایا گاؤں میں، ان پر ظلم شروع کرنا کیا. انہوں نے ان سے زمینیں واپس لینا شروع کی. کافی کسانوں کے گھر جلائے گئے، ان کو مار دیا گیا. اس طرح سے جو اس سیٹ اپ سے کیا ہوا کہ ریشیا کے لوگ جو تھے، جو نان بلشکس تھے، ان کا جو سپورٹ تھا وہ کم ہونے لگا. ان کی جو پاپولرٹی تھی وہ گھٹنے لگی، کیونکہ کچھ ایسے سیٹ اپس انہوں نے کی. خاص کر اگر کنٹری سائڈ کی بات کریں گے، وہاں پر انہوں نے جو اقدام کیے ان سے لوگ ان سے ناخوش ہوئے. نتیجہ یہ ہوا کہ ان کا سپورٹ کم ہونے لگا. تو جنوری 1920 کو کیا ہوا تھا؟ جنوری 1920 کو یہ ہوا کہ جو ریڈ تھے، بلشکس تھے، انہوں نے آہستہ آہستہ سے وتھ پیشنس انہوں نے جو لڑائی جو اس میں لڑی، اس میں کافی قربانیاں ہو گئی تھی. انہوں نے ریشیا کی جو زار تھی، کیونکہ ان کے اقدام سے ان کا سپورٹ جب ضائع ہوا، کم ہوا، تو اس کا فائدہ ریڈ کو مل گیا، بلشکس کو مل گیا. انہوں نے کیا کیا کہ جنوری 1920 میں انہوں نے جو ریشین امپائر تھی، قریب ریشین امپائر پر انہوں نے اپنا فارمر ریشین امپائر جو تھی اس پر اپنا کنٹرول کیا. جو بلشکس تھے، ان کی ایک قسمت یہ رہی کہ جو نان نیشنلسٹ، جو نان ہم یہاں پر کہیں گے نان نیشنلسٹ، ریشن نان نیشنلسٹ تھے، انہوں نے بلشکس کو اس سول وار میں کافی سپورٹ کیا. یہاں پر اگر ہم مسلم جہادیز کی بات کریں گے، ان کی کوپریشن اور نان جو ریشے کے ساتھ جو باقی کنٹری لوگ جو تھے، باقی قومیں جو تھی، انہوں نے بلشکس کا سپورٹ کیا، کیونکہ وہ پہلے سے ناراض زار سے تھے. اس کوپریشن سے ہم یہ کہیں گے کہ جو بلشکس تھی، ریڈ تھے، انہوں نے اس سول وار میں کامیابی حاصل کی. اس طرح سے ریشیا میں جب سول وار ختم ہوا تو ریشیا میں بعد میں کیا ہوا، نان نیشنلسٹ کے ساتھ پھر بلشکس نے کیا رول کیا، وہ تو آنے والے ٹاپک میں ہم اس پر بات کریں گے. بچوں، آئی ہوپ کہ جو یہاں پر ہم نے تھوڑا بہت نظر اس پر ڈالی تھی سول وار پر، آپ کو یہ سمجھ میں آئے گا.